बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के हवाले से आप हमारी खसूसी ट्रांसमिशन देख रहे हैं जिसका नाम है हल्का वार, जिसके अंदर हम आपको तमाम हलकों के हवाले से जो तफसीलात हैं, इंतखाबी तफसीलात हैं, जो सियासी मामलात हैं, वो आपकी खिदमत में हम पेश कर रहे हैं। 2 हलकों के हवाले से वीडियोज़ हम आपकी खिदमत में पेश कर चुके हैं और आपने उन्हें शर्फ़ कबूलियत बख्शा है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये तीसरी वीडियो है इस सिलसिले की, और हमने जो सफ़र शुरू किया था अपनी इस इलेक्शन कैंपेन कह लें, इंतखाबी मुहिम कह लें, हम भी इसे इंतखाबी मुहिम ही कह देते हैं, इलेक्शन ट्रेन कह लें या इलेक्शन की गाड़ी कह लें, उसका जो सफ़र डडियाल से शुरू हुआ था वो चक सवारी से होता हुआ अब मीरपुर सिटी तक आन पहुंचा है। हमने गुज़श्ता 2 वीडियोस के अंदर आपको LA1 डडियाल और LA2 चक सवारी के हवाले से तफसीलात जो हैं वो आपके सामने रखी। हमारी ये कोशिश होती है कि जितने भी हल्के के डायनामिक्स है वो आपके सामने जो हैं वो रख दिए जाएँ, और उसके बाद एदाद शुमार की रोशनी में जो है वो ये सारा तज्ज़िया आपकी खिदमत में पेश किया जाए। सरदस्त इस वीडियो के अंदर हम बात करने जा रहे हैं LA3 मीरपुर 3 सिटी के हवाले से। शहरी हलका ये कहलाता है मीरपुर सिटी का। इसके अंदर मीरपुर तहसील के जो पटवार सर्कल्स शामिल हैं वो हम उनके नाम आपकी खिदमत में पढ़ देते हैं, पेश कर देते हैं। मकामी इलाकाई क्योंकि नाम होते हैं तो पहले से ही हम माज़रत ख्वाह हैं अगर कोई तलफ़्फ़ुज़ की गलती हो जाए। गुज़श्ता भी एक वीडियो के अंदर हमसे कुछ तलफ़्फ़ुज़ की गलतियाँ हुई जिसके ऊपर हम माज़रत ख्वाह हैं, क्योंकि आज़ाद कश्मीर हो जाए या पठवार जैसे इलाके से मेरा ताल्लुक़ है गुजर ख़ान से। यहाँ पे मखसूस नाम होते हैं इन इलाकों के और उसी ज़ुबान में जो है वो इन्हें प्रोनाउंस करना ज़रूरी होता है। मैं कोशिश करता हूँ। और LA3 मीरपुर 3 सिटी तहसील मीरपुर के जो पटवार सर्कल इसके अंदर शामिल हैं उसमें शामिल है जनाब खानपुर, खाड़क, रटोआ, मोहम्मद अली, थोथाल, मंगोट, मीरपुर म्यूनसिपल एरिया, सेक्टर A, सेक्टर B, सेक्टर C, सेक्टर D, E और F और न्यू सिटी मीरपुर। तो जनाब ये हैं तमाम एरियाज़ पटवार सर्कल के LA3 मीरपुर 3 सिटी में, और आम तौर पे ये जो है वो शहरी हलका समझा जाता है। एक बात आपकी खिदमत में मैं अर्ज़ कर दूं कि जैसे पाकिस्तान के अंदर या पंजाब के अंदर या KP के अंदर या दीगर कराची के इलाका हो गया, जो बाकी जो शहरी इलाके हैं वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक वोट बैंक जो है वो मौजूद है, और ख़ास तौर पे इमरान खान का वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का जो ज़ाती वोट बैंक है वो इन शहरी इलाकों में बड़ा अहम किरदार अदा करता है। और कौन सी पर्सनैलिटी इलेक्शन लड़ने जा रही है उसके साथ साथ इमरान खान का जो ज़ाती वोट बैंक है उसकी भी अहमियत होती है। इसी तरह से मीरपुर सिटी का ये जो हलका है LA3, इसके अंदर भी इमरान खान का वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का एक ज़ाती वोट बैंक जो है वो मौजूद है। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं यहाँ से वो हैं जनाब मशहूर ज़माना, हर दिल अज़ीज़ सियासी और समाजी शख्सियत, बल्कि ये सिर्फ मीरपुर सिटी की नहीं बल्कि ज़िला मीरपुर, बल्कि कहना चाहिए कि मीरपुर डिवीज़न की बैरिस्टर सुल्तान महमूद। बिल्कुल, वो उससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी रह चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अब उन्हें खासा अरसा हो गया है, पुराने धड़े में शामिल समझे जाते हैं, अगरचे अब जो है वो नए धड़े भी इसके अंदर शामिल हुए हैं। और बाज़ इतलात के मुताबिक इस हल्के के अंदर कुछ इंटरनल इख्तलाफात भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौजूद हैं, लेकिन बहरहाल बैरिस्टर सुल्तान महमूद एक मजबूत कैंडिडेट हैं। और अगरचे उनका जो आबाई हलका है वो LA4 खड़ी शरीफ का है, लेकिन गुज़श्ता काफ़ी अरसे से वो इसी हलके से इलेक्शन जो है वो लड़ रहे हैं। और जो मालूमात हमने हासिल की हैं उसके मुताबिक, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो शायद 2 दफ़ा वो इलेक्शन हारे हैं। एक दफ़ा वो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस से और दूसरी मरतबा आखिरी इलेक्शन, पिछला इलेक्शन 2016 का, वो मुस्लिम लीग नवाज़ के चौधरी सईद के साथ क्लोज कॉन्टेस्ट के बाद जो है वो इलेक्शन हार गए थे। लेकिन उसके बाद फिर चौधरी सईद जो है वो किसी वजह से डी सीट हुए, तो फिर 2019 में जो बाई इलेक्शन हुए वहाँ पर चौधरी सईद के बेटे ने इलेक्शन लड़ा और एक मरतबा फिर बैरिस्टर सुल्तान महमूद उनके मुकाबले में थे, लेकिन इस मरतबा बैरिस्टर सुल्तान महमूद ने जो है वो उन्हें शिकस्त दी। तो इमरान खान का ज़ाती वोट बैंक भी इस हल्के के अंदर मौजूद है, बैरिस्टर सुल्तान महमूद का वोट बैंक है, और ये वोट बैंक दोनों जब आपस में मिलेंगे तो यकीनन इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहाँ पर जो है वो बेहतर पोजीशन में होगी। माजी का अगर जायज़ा लिया जाए 2016 के इलेक्शन का, तो जैसा कि मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया, वोट भी मैं आपको बता देता हूँ कि 2016 में जब मुस्लिम लीग नवाज़ की मरकज़ के अंदर इस्लामाबाद के अंदर हुकूमत थी,
تو ڈیفینیٹلی جو ایک روایت ہے کہ وہی سیاسی جماعت بھی ہی آزاد کشمیر میں جیتا کرتی ہے یا حکومت بنایا کرتی ہے، جس کی مرکز میں یا اسلام آباد کے اندر حکومت ہو، تو پاکستان مسلم لیگ نواز نے جو ہے وہ اکثریت حاصل کی، زیادہ نشستیں جیتی اے جے کے الیکشن کے اندر۔ اور یہ جو حلقہ ہے LA3 میرپور 3 سٹی، یہاں پر چودھری محمد سعید نواز لیگ کے کینڈیڈیٹ تھے، انہوں نے 19,514 ووٹ حاصل کی۔ اور مجھے یاد ہے 2016 میں جب میں نے یہ الیکشن کور کیا 92 نیوز کے لیے، تو میں اسی حلقے کے اندر موجود تھا آخر وقت کے اندر، جب سٹیشن ہم ہوئے پورے آزاد کشمیر کے مختلف حلقوں کا چکر لگانے کے بعد، تو رات گئے، پھر جب پولنگ ختم ہوئی، جب گنتی کا عمل جاری تھا، تو اسی حلقے کے اندر میں موجود تھا اور خاصا کلوز کانٹیسٹ تھا اور دونوں جانب کے حامی جو ہے وہ بڑے پرجوش تھے۔ بیرسٹر سلطان محمود کو خیر شکست ہوئی تقریباً 3,000 ووٹوں سے، اور انہوں نے 16,397 ووٹ جو ہے وہ 2016 میں حاصل کیے تھے۔ اور پھر اسی طرح آزاد امیدوار تھے، اور چودھری محمد اشرف، آزاد امیدوار نے جہاں زیب اختر نے 823 اور چودھری محمد اشرف نے صرف 100 ووٹ حاصل کیے تھے۔ زیادہ ووٹ یہاں پر نہیں ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا، تو 2 وے کانٹیسٹ یہاں پر ایکسپیکٹ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان مسلم لیگ نواز کے اندر۔ اور ایک مرتبہ پھر وہی 2016 کے جو پرانے حریف ہیں بیرسٹر سلطان محمود پاکستان تحریک انصاف اور چودھری سعید پاکستان مسلم لیگ نواز، ان دونوں کے درمیان جو ہے وہ کڑا مقابلہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے۔ لیکن جو سرویز ہیں، جو اطلاعات ہیں، جو لوگوں سے ہم نے بات کی، جس قسم کا رجحان ہے جو ووٹرز کے ٹرن آؤٹ کے حوالے سے، اور جو اطلاعات وہاں سے موصول ہو رہی ہیں، ان کے مطابق 45% اس وقت جو ہے وہ کمپٹیشن ہے، یعنی 55% ووٹرز کا جو رجحان ہے وہ بیرسٹر سلطان محمود کی طرف ہے، اور 45% کا جو ہے وہ چودھری سعید کی طرف ہے۔ اس حوالے سے کوئی تبدیلی آئندہ آنے والے دنوں میں ہو سکتی ہے، 55% 60% بھی ہو سکتا ہے اور واپس 50% پہ بھی آ سکتا ہے۔ لیکن امید اسی بات کی جا رہی ہے کہ بیرسٹر سلطان محمود کی پوزیشن مزید بہتر ہوگی، کیونکہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان جو الیکشن کمپین آزاد کشمیر کے اندر شروع کرنے جا رہے ہیں، جو 3 ایریاز انہوں نے سلیکٹ کیے ہیں، اس میں میرپور بھی شامل ہے، اور یہاں پر جلسہ بھی پلان کیا گیا ہے عمران خان کا، یقیناً اس کے بھی امپیکٹ ہوں گے، وہ بھی لگے ہاتھوں سر دست۔ ہم آپ کو اس حوالے سے بھی تفصیلات بتا دیتے ہیں جو آئی ہیں ہمارے سامنے، کہ 3 جلسے جو ہے وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے آزاد کشمیر کے الیکشن کے حوالے سے پلان کیے گئے ہیں۔ پہلا جلسہ میرپور کے اندر ہوگا، ان کا ضلع میرپور میں 12 جولائی کو۔ دوسرا جلسہ ضلع باغ کے اندر پلان کیا گیا ہے، وہ 18 جولائی کو ہوگا، وزیر اعظم پاکستان عمران خان وہاں شرکت کریں گے۔ اور تیسرا اور آخری جلسہ جو ہے وہ مظفر آباد میں، یعنی الیکشن ڈے کا جو آخری دن ہوگا، الیکشن کمپین کا، کیونکہ 23 جولائی کی رات 12 بجے الیکشن کمپین الیکشن کمیشن کے قواعد و ضوابط کے مطابق ختم ہو جائے گی۔ 25 جولائی کی صبح کیونکہ پولنگ ہونی ہے، 24 جولائی کو کسی قسم کی کمپین نہیں کی جا سکتی، خلاف قانون ہے۔ تو 23 جولائی کو جو کمپین کا آخری دن ہے، اس دن جو ہے وہ مظفر آباد کے اندر عمران خان جو ہے وہ ایک عظیم الشان جلسے سے خطاب کریں گے، اور ڈیفینیٹلی اس کا بھی جو امپیکٹ ہے وہ پورے آزاد کشمیر کے الیکشن کے اوپر جو ہے وہ آئے گا۔ اس طرح سے میرپور، باغ اور مظفر آباد، یہاں 3 یہ جو ہیڈ کوارٹرز ہیں یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے جو ہے وہ اسے کہنا چاہیے کہ جلسے ہوں گے عمران خان جس کے اندر شرکت کریں گے۔ واپس آتے ہیں اگر LA3 میرپور 3 سٹی کی طرف، تو میرپور میں 12 جولائی کو جو ہونے والا جلسہ ہے وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں تمام لوگ کہ ایک بڑا امپیکٹ جو ہے وہ ڈالے گا، اور بیرسٹر سلطان محمود کے حق میں مزید جہاں پر جو فضا ہے وہ سازگار ہو جائے گی، اور پاکستان تحریک انصاف نسبتاً بہتر پوزیشن میں ہوگی اس حلقے میں الیکشن جیتنے میں۔ یہ تھی ناظرین تازہ ترین تفصیلات، نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔